सब्सक्राइब कीजिए। बच्चा ये जानता है कि मेरे माँ बाप का मकाम और उनका मर्तबा मेरे नज़दीक क्या है, यानी हर बच्चे के नज़दीक। और हर माँ अपने बच्चे को अपना एहसान याद दिलाती है, बाप अपना एहसान याद दिलाता है। बाप कभी अपने बच्चे से कहता है कि बेटे तेरे लिए मैं फुटपाथ पर धंधा करके तुझे मैंने तालीम दिलाई। कभी बाप ये कहता हुआ दिखाई देगा कि तेरे लिए मैंने धूप बर्दाश्त की। कभी बाप ये कहता नज़र आता है कि तेरी फीस के लिए मैंने बेशुमार चक्कर काटे। कभी बाप ये कहता हुआ दिखाई देता है कि तेरे मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए मैंने बेपनाह कोशिशें की। वहीं माँ अपने बच्चे से ये कहती दिखाई देती है कि बेटा तुझे 9 महीने तक मैंने अपने शिकम में उठाए रखा, 2 साल तक तुझे दूध पिलाया, तेरी नजासतों को मैंने साफ़ किया। तू रात को रोता था तो मैं अपनी नींद तुझ पर कुर्बान करती थी। दुनिया में हर माँ बाप अपने बच्चे को एहसान जताते भी हैं, दिखाते भी हैं, और फिर ये कहते हैं कि तुम्हारी जिम्मेदारी है कि हमारा ख्याल रखो, हमारे बुढ़ापे का सहारा बनो, हमारी ज़रूरतों की तकमील के बारे में तुम गौर करो। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे वफ़ादार होते हैं कि माँ बाप को एहसान दिखाने की या जताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, इसलिए कि उस एहसान के जताने से पहले बच्चा खुद माँ बाप की इतनी खिदमत करता है, इस तरीके से उनकी खुशी का ख्याल रखता है कि माएँ दुआ करती हैं कि ए अल्लाह इस जैसा बच्चा तू सबको अता कर। ये ज़माने में आप देखते होंगे और ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में होता है। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो हर गम में खड़े होते हैं और अपने साथी से कहते हैं कि फ़िक्र न करना, मैं खड़ा हूँ, तेरी हर ज़रूरत का ख्याल करूँगा, तेरी हर परेशानी को दूर करूँगा, कभी भी काम हो मुझे रात को 2 बजे आवाज़ दे देना, मैं तेरे लिए हाजिर हूँ। ऐसा दुनिया में होता है। लेकिन जब मैं हुजूर का ये इरशाद सुनता हूँ तो मेरी अक्ल दंग रह जाती है कि तुम में का कोई शख्स उस वक्त तक कामिल मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक कि माँ बाप औलाद सारे इंसानों से ज़्यादा मुझसे मोहब्बत न करे। बाप का तो मेंशन किया हदीस शरीफ के अंदर, औलाद का भी मेंशन किया हदीस शरीफ के अंदर, और वन्ना से अजमाइन कहकर सारे इंसानों को घेर लिया गया। तुम्हारा दोस्त हो, तुम्हारा पीर हो, तुम्हारा उस्ताद हो, तुम्हारा कोई भी हो, कसे बाशद। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सब इंसानों से ज़्यादा जब तक तुम मुझसे मोहब्बत न करो तुम कामिल मोमिन नहीं हो सकते। अब एक सवाल पैदा होता है कि हमने हुजूर को देखा नहीं, बाप का एहसान सामने है, माँ का एहसान सामने है, दोस्त का एहसान सामने है, हुजूर का कौन सा ऐसा एहसान है जिसकी वजह से हुजूर फरमाते हैं कि सब इंसानों से ज़्यादा मुझसे मोहब्बत जब तक न करो तो मोमिन नहीं हो सकते। तो जवाब मिलेगा नादान, ये माँ बाप मिलना बड़ी नेमत नहीं है, इस्लाम का मिलना बड़ी नेमत है। तो ऐ बंदे सुन ले, मेरी वजह से तुझे इस्लाम मिला, मेरी वजह से तुझे कुरान मिला, मेरी वजह से तुझे रहमान मिला, और मेरी ही वजह से तुझे जन्नत मिलेगी। तो बंदे जब तक कि तुम मुझसे सब इंसानों से ज़्यादा मोहब्बत न करेगा तो मोमिन नहीं हो सकता। फिर दूसरी चीज़ थोड़ा सा और एक एंगल से आप देखें, वो माँ जो अपने बच्चे पर जान निछावर करने को तैयार होती है,
اس ماں کی بھی سچویشن کیا ہے، ایک موڑ تک وہ ساتھ دیتی ہے۔ جو ماں اپنے بچے کے سر میں درد ہو تو رات کی نیند چھوڑ دیتی تھی اور سر دبانے بیٹھ جاتی تھی، جب بچے کے جسم سے روح نکل جاتی ہے تو ماں یہ نہیں کہتی کہ میرے بچے کو قبر میں دفن مت کرنا، بلکہ ماں سب معاف کرتی، میرا دودھ معاف اور میرا یہ معاف اور میرا وہ معاف، لے جاؤ میرے بچے کو قبر کے حوالے کر دو۔ کیا ماں کو یہ نہیں معلوم ہوتا کہ قبر میں جب بچے کو لٹایا جائے گا تو اس کے اوپر منو مٹی ڈالی جائے گی، اسے وہاں تنہا چھوڑ کر آیا جائے گا؟ جانتی ہے نا ماں، جواب دے، جانتی ہے نا ماں، لیکن ماں روکتی ہے۔ کسی ماں نے اپنے بچے کو آج تک انتقال کے بعد گھر میں سلائے رکھا، میت کو رکھا نہیں، بلائیں لیتی ہے، دعائیں دیتی ہے اور چھوڑ دیتی ہے۔ تو ماں کی ممتا کہاں تک کام آئی؟ زندگی تک، لیکن قبر میں ماں نہیں آتی، قبر میں باپ نہیں آتا، قبر میں دوست نہیں آتا۔ یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سارے انسانوں سے زیادہ جب تک مجھ سے محبت نہ کرو، وجہ یہ ہے جہاں پر ماں کی محبت اور ماں کی شفقتیں تمہارا ساتھ چھوڑ دیتی ہیں، وہاں میری محبتیں تمہیں کام آئیں گی۔ ماں تمہاری قبر میں نہیں آئے گی لیکن میں تمہاری قبر میں حاضر ہو جاؤں گا۔ ماں تمہیں محشر میں بچانے نہیں آئے گی، میں تمہیں محشر میں بچانے کے لیے آ جاؤں گا۔ اس لیے مجھ سے سب سے زیادہ محبت کرو، سارے انسانوں سے زیادہ، اس لیے کہ مجھ سے زیادہ، حضور کا ارشاد گرامی ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسانوں میں سب سے زیادہ اگر کسی انسان کی فکر اور درد اور کسی کے غم کا خیال اگر کسی کو ہو تو وہ میرے سوا کسی اور کو نہیں ہو سکتا۔ اس قوم کی ذم و حالی کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے، جس سے سب سے زیادہ محبت کرنی چاہیے اس سے محبت نام کی بھی نہیں رہ گئی۔ کوئی ہیرو سے محبت کر رہا ہے، کوئی ہیروئن سے محبت کر رہا ہے، کوئی اسپورٹس مین سے محبت کر رہا ہے، کوئی کس سے محبت کر رہا ہے، نبی سے محبت نام کی رہ گئی، بس باقی کچھ بھی نہیں۔ صحابہ کیوں کامیاب تھے؟ اس لیے کہ وہ اپنی جان سے زیادہ حضور سے محبت کرتے تھے، سارے انسانوں سے زیادہ۔ ایک واقعہ میں آپ کے سامنے عرض کروں، ابو سفیان جو بھی اسلام قبول نہیں کیے تھے، لیکن ان کی بیٹی جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں تھی، ابو سفیان کی بیٹی سرکار کے نکاح میں تھی اور وہ مسلمان تھی۔ بڑا عرصہ ہوا تھا اپنی بیٹی کو ابو سفیان نے نہیں دیکھا تھا، خیال آیا مدینے جا کر کے ذرا بیٹی سے ملاقات کروں۔ ابو سفیان جو ہے وہاں سے مکے سے نکلے اور جب بیٹی کے گھر پہنچے بستر لگا ہوا تھا، جیسے ہی ابو سفیان اس بستر پر بیٹھنے گئے انہوں نے سارا بستر اٹھا کے رکھ دیا، کہا تم اس پر نہیں بیٹھ سکتے۔ کہا بیٹی عجیب تم ہو، اتنے دنوں کے بعد تمہارے باپ سے ملاقات ہو رہی ہے اور تم بستر پر بیٹھنے نہیں دے رہے ہو۔ کہا سن لو، یہ نبی کا بستر ہے، اس پر کوئی مشرک نہیں بیٹھ سکتا۔ یہ نہیں دیکھا کہ میرا باپ ہے، یہ دیکھا کہ حضور سے محبت کیا کہتی ہے، محبت رسول کا تقاضا کیا ہے۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔